बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम साफ़ी हज़रात और ख़वातीन, तमाम मीडिया साहब, तमाम दोस्तों और जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है सबको अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का शुक्रिया, एक बार फिर आप हमारी रिक्वेस्ट पे यहाँ तशरीफ़ लाएँ। आज आपको यहाँ ज़हमत देने का मकसद इस बात का आपके ज़रिए पाकिस्तान की तमाम कौम को, अशराफिया को, रियासत के तमाम पिलर्स को और हुकूमत को ये बात बताना है कि कराची में मसाइल हैं, सिंध के शहरी इलाकों में मसाइल, और वो मसाइल अब अपनी संगीनी के उरूज पर पहुंच चुके हैं। और आज अगर इस पर तवज्जो नहीं दी गई तो ये मसाइल पाकिस्तान के लिए नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज बनकर हमारे सामने आकर खड़े हो जाएंगे। हमारी पार्टी की एक लिमिट है, एमक्यूएम की एक इस्तेदाद है लिमिटेड, कि हम कब तक लोगों को सब्र की तलकीन करेंगे, दिलासे देंगे, हुकूमतों से फरियाद करेंगे, और कब तक लोग उसी तरह के मसाइल में जो कि बढ़ते चले जा रहे हैं वो उनको मजीद और ख़राब होकर मिलेंगे। लिहाजा एमक्यूएम ने आज से 2 दिन पहले एमक्यूएम के कन्वीनर जनाब डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने यह ऐलान किया कि हम 12 फरवरी को इतवार के दिन फव्वारा चौक के करीब हम एक अजीम शान इज्तिमा करने जा रहे हैं, और उस इज्तिमा को हम कन्वर्ट कर देंगे धरने में। क्यों देंगे ये धरना? हम ये धरना इसलिए देंगे, ये अपना आईनी और जमहूरी और कानूनी हक इसलिए इस्तेमाल करेंगे कि सूबाए सिंध की हुकूमत हमारी बात नहीं सुन रही, इलेक्शन कमीशन हमारी बात नहीं सुन रहा। महीनों की मेहनत के बाद सूबाए सिंध की पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने एमक्यूएम की बात मानी और मानकर ये एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ, हमसे गलती हो गई है हल्का बंदियों में, और हम उन हल्का बंदियों को सही करना चाहते हैं। ये बात सिर्फ वर्बल नहीं थी, बल्कि लेटर सेक्शन 10(1) का विड्रॉल, ये जो लेटर है ये सेक्शन 10(1) का विड्रॉल है, जो कि सूबाए सिंध की हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को लिखा। इसका मतलब यह है कि हमसे गलती हो गई है, हमने कराची के हल्के कम गिन लिए हैं, यूनियन काउंसिल्स कम गिन ली हैं, तो आप इलेक्शन रोकिए, हम इसको सही करेंगे। इलेक्शन कमीशन को मनोमन ये बात मान लेना चाहिए कि उसका ये प्रोग्रेटिव नहीं है, उसका ये इस्तेहकाक नहीं है कि वो सूबाए सिंध की हुकूमत की ये बात ना माने। नहीं मानी उन्होंने बात, हमारे हिसाब से गैर कानूनी काम किया, उन्होंने इलेक्शन करा दिया। इलेक्शन कौन सा इलेक्शन? वो इलेक्शन जो पहले 3 साल से डिले में चल रहा है। 2015 में लोकल गवर्नमेंट खत्म हुई थी, अभी 2020 में लोकल गवर्नमेंट खत्म हुई थी, 2023 है, 3 सालों का पहले ही डिले है। तो अगर 30 दिन और रुक जाते तो क्या आफत क़यामत आ जाती? नहीं रुके, इलेक्शन करा दिया। चलो भाई, इलेक्शन करा दिया, हमने बॉयकॉट किया इलेक्शन का। क्यों बॉयकॉट किया? इस पेपर की वजह से, इस लेटर की वजह से। इमेजिन करें कि हम अगर इलेक्शन लड़ते इस लेटर के आ जाने के बाद, जिसमें सूबाए सिंध की हुकूमत कह रही है कि हाँ, हमसे गलती हो गई है, हम कह रहे हैं, हमारा क्लेम है एमक्यूएम का कि 70 यूनियन काउंसिल्स कम है शहर में। मैं आपको प्रूफ करूंगा अभी। पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत मान गई कि 53 यूनियन काउंसिल्स की बात हम आपकी मानते हैं। अगर हम पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत की बात मान ले, उसके बाद उन्होंने ये लेटर दे दिया, इस लेटर के बाद हम अगर इलेक्शन लड़ने जाते तो इससे बड़ी ज्यादती कोई और हो नहीं सकती थी कराची वालों के साथ।
جو زیادتی الیکشن لڑ کر تمام جو پارٹیز جنہوں نے الیکشن لڑا ہے انہوں نے کراچی کے ساتھ دغا کیا ہے، انہوں نے بددیانتی کی ہے، انہوں نے کراچی کے پیٹ پر چھرا گھونپا ہے۔ اگر وہ 30 دن اور رک جاتے تو 53 یونین کونسلز یہ اور انکلوڈ ہو جاتی، ایک نئے شہر کے برابر کا اختیار اور وسائل اور نمائندگی اس شہر کو اور ملتی۔ 53 یونین کونسلز پہ پورا ایک شہر بنتا ہے، ایک چھوٹا شہر بنتا ہے۔ نہیں مانی بات، الیکشن ہو گئے۔ اب ہمارا تو کلیم یہ کہ بھائی یہ الیکشن لیگل ہے ہی نہیں، کیونکہ اس لیٹر کے بعد جو یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم نے تمام حلقے وڈرا کر لیے ہیں، 53 یونین کونسل شہر میں ایڈ کرے، بھلے ہم لوکل گورنمنٹ کی اسمبلی میں نہیں ہیں، بھلے ہمارا کونسلر یوسی ناظم نہیں ہے، بھلے ہم نے الیکشن کا بوائیکاٹ کیا ہے، جس وجہ سے ہم نے بوائیکاٹ کیا ہے، اگر یہ 53 یونین کونسلز ایڈ ہوں گی، کہ ہم نہیں رہتے ہوئے بھی کراچی ہماری غیر موجودگی میں بھی کراچی جیت گیا، اور ہم اس کراچی کی ہار کو جیت میں بدلیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ جو 12 فروری کا جو دھرنا ہے، وہ دھرنا اس میں 10-1 دوبارہ 10-1 کو ری ایشو کرنے کی ضرورت ہے، اس کو دوبارہ نوٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے، جس میں وہ 53 یونین کاؤنسلز، ہم کہہ رہے ہیں 70، وہ کہہ رہے ہیں 53، بیچ کے کسی نمبر پہ یا 53 یونین کاؤنسل کو ایڈ کر کے دوبارہ نوٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ لیٹر چاہیے، یہ ایک نوٹیفیکیشن کی مار ہے، 53 یونین کاؤنسل اور ایڈ ہو جائیں گی، بھلے یہ الیکشن کا جو بھی کرتے ہیں، یہ کاؤنسل جو بھی کرتے ہیں، لیکن 53 یونین کاؤنسل ایڈ کر لیں، بھلے اس کے اوپر الیکشن بعد میں کرائیں، لیکن اس 53 یونین کاؤنسلز کو کراچی کی کانسٹیٹیوئنسیز میں ایڈ کرنا ہے۔ یہ ایک ریزن ہے دھرنا دینے کے لیے، اس لیے دھرنا دینے جا رہے ہیں۔ دوسری ریزن کیا ہے؟ دوسری ریزن یہ ہے کہ سندھ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس کا یہ ہے 15C، ایک پرووائزو ہے جو کہ قانون سازی کی ہے سندھ حکومت نے، جس میں صرف کراچی اور حیدرآباد کے لیے ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو ختم کر دیا ہے، اور وہاں پر دیہی علاقوں پر مشتمل حیدرآباد میں ایک ڈسٹرکٹ گورنمنٹ انہوں نے بنا دی ہے، لوکل گورنمنٹ بنا دی ہے، جس میں کبھی بھی زندگی میں حیدرآباد کی سٹی کا میئر آ رہا ہے، وہ سٹی سے کبھی آ ہی نہیں سکتا میئر۔ ارد گرد کے تمام گوٹھوں کو، دیہی علاقوں کو اس میں شامل کر کے انہوں نے صرف اور صرف اس بات کے کہ ایم کیو ایم کا یا اس شہر والوں کا میئر نہ آئے، اس کی وجہ سے یہ قانون سازی ہوئی۔ تو ہمارا دوسرا مطالبہ کہ اس کو فی الفور قانون سازی کی جائے اس میں، اور اس قانون سازی کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ گورنر ایک آرڈیننس نکالے اور بعد میں اس میں قانون سازی ہو جاتی ہے۔ یہ کام کراچی کا کام مسئلہ حل ایک نوٹیفیکیشن سے ہوگا، اور یہ والا مسئلہ اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے پروونشل گورنمنٹ میں، اور اس قانون سازی کا پہلا سٹیپ یہ ہے کہ گورنر کا ایک آرڈیننس نکلے۔